काजी फाइज ईसा लंदन में ओवरसीज पाकिस्तानियों के हत्थे चढ़ गया। पाकिस्तानियों ने काजी फाइज ईसा की खूब धुलाई की है। काजी को देखते ही अवाम के नारे, काजी कुत्ता, हाय हाय, इतनी बेइज्जती, तौबा तौबा, वो भी इनके मुंह पर। मैंने कहा था मुर्तजा भाई बेशक अल्लाह जिसे चाहे इज्जत दे और जिसे चाहे जिल्लत दे। मदीना मुनव्वरा में लोग जस्टिस मंसूर अली शाह के साथ वीडियोस बना रहे हैं और दूसरी तरफ लंदन में लोग काजी फाइज ईसा को लानतें भेज रहे हैं। काजी फाइज ईसा को लानतें देने का लोगों को कोई शौक नहीं है। ये वो लानतें हैं जो काजी ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ओहदे पर रहते हुए कमाई हैं। ये फोटो उन लोगों के लिए इबरत का निशान है जो अपनी ताकत का नाजायज इस्तेमाल करते हैं। बेहतर है अवाम से मोहब्बत करें। दूसरी तस्वीर मंसूर अली शाह की है। फैसला आपका है कि आपने काजी फाइज ईसा बनना है या मंसूर अली शाह। मुलाहिजा फरमाएं, ये वक्त किसकी रऊनत पे खाक डाल गया। ये कौन बोल रहा था खुदा के लहजे में। काजी फाइज ईसा जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान था तो रऊनत और तकब्बुर में मुब्तला था। खुद को फिरौन समझ बैठा था। आज सड़कों पर जलील हो रहा है। लानतें पड़ रही हैं। बेबसी इतनी कि अपनी गर्दन झुकाकर गाड़ी भगाने में आफियत समझी। अगर जिंदगी में इज्जत ना कमाई हो तो बकिया जिंदगी ऐसे ही मुंह छुपाए गुजर जाएगी। चीफ जस्टिस काजी फराड ईसा को एस्टेब्लिशमेंट ने इस्तेमाल करके टिश्यू पेपर की तरह फेंक दिया रुलने के लिए। जस्टिस अमर फारूक, आईजी पंजाब, आईजी इस्लामाबाद, मोहसिन नकवी और बकिया तमाम टाउट्स के लिए इसमें सबक है। जब पीटीआई के लोग उठाए जा रहे थे तो काजी फाइज ईसा ने इस अमल को जस्टिफाई करते हुए ये मिसाल दी थी, अगर आप गर्मी बर्दाश्त नहीं कर सकते तो किचन में क्यों आते हैं। वो अंग्रेजी में कहावत है, इफ यू कांट स्टैंड द हीट इन द किचन यू शुड नॉट बी इन द किचन। आपने दरखास्त दी, बहुत अहम केस है, अर्जेंट केस है, मैं नहीं लगाता हूँ, मेरी मर्जी। अल्लाह की लाठी बड़ी बेआवाज है। उस वक्त ये शख्स फिरौन बना बैठा था। लोगों की माओ, बहनों, बेटियों की इज्जतें नीलाम करवा रहा था। आज मुंह छुपाता फिर रहा है। वक्त के वली ने काजी को झुकने पर मजबूर कर दिया है। वो जेल में बैठकर सुरखरू हो रहा है। वो आज भी आंखों में आंखें डालकर बात करने की हिम्मत रखता है और ये नजर मिलाने की सकत तक नहीं रखते। वक्त बदलते देर नहीं लगती। कल तक ये काजी अपने आप को खुदा समझता था और आज अपना मुंह छुपाए फिर रहा है। अवाम से आंखें मिलाने के काबिल तक नहीं रहा। बेकार है इनकी जिंदगी। अब हर जालिम का यही अंजाम होगा। आप जरा इस वीडियो को बार बार देखें कि कैसे सर मुंह छुपाते हुए भाग निकले। बरतानिया की सड़कों पर इनको कल भी इज्जत नहीं मिलेगी। इंसान अगर इज्जत न कमा सका तो ऐसी जिंदगी का क्या फायदा। कैसा बेशरम हरामखोर काजी ईसा है कि अपने मुल्क का इंसाफ बेचने के बाद, अपने लोगों पर जुल्म की दास्ताने रकम करने के बाद यहाँ आके दांत निकाल रहा है। जैसे जनरल्स और नवाज शरीफ बंद कमरों में मनपसंद साफियों, मनपसंद लोगों के सामने बैठकर एजाज़ात देते और लेते हैं, बिल्कुल वैसे ही काजी फाइज ईसा को पूरी सहूलत दी गई। यहाँ तक कि नून लीग ने अपना सहाफ़ी भी दिया। कोशिश की गई कि इसके आस पास कोई बाज़मीर शख्स न हो जो इससे इसकी नाइंसाफियों पर सवाल कर सके। काजी फाइज ईसा इतना बड़ा बेगैरत है कि पाकिस्तान की तारीख में कभी चादर चार दीवारी का तकद्दुस इतना पामाल नहीं हुआ जितना इसके दौर में हुआ। लेकिन ये चुप करके बैठा रहा। लंदन में मिडिल टेम्पल आने पर काजी फाइज ईसा के खिलाफ एहतजाज करने के लिए आने वाले डोनट्स लेकर आए जिन पर लिखा था लानत डोनट्स, और वहाँ पर मौजूद लोगों का कहना था ये काजी जहाँ जहाँ भी जाएगा हम इसका पीछा करेंगे और इसकी दुर्गत बनाएंगे। देखें किस तरह सर झुकाकर भागा है। काजी को लानतें पड़ना शुरू हो चुकी हैं। जाहिर है कौन इतनी लानतों और शर्मिंदगी का बोझ उठा सकता है। काजी फराड ईसा का इस्तकबाल करते हुए शयान अली का कहना था, एक बदकिरदार शख्स जिसने ह्यूमन राइट्स की धज्जियां बिखेरी। मैं आज तमाम पाकिस्तानी कौम की तरफ से बरतानिया की हुकूमत से दरख्वास्त करता हूँ कि इसे इंसानी हकूक के कमीशन के मेंबर से निकाला जाए। शयान अली ने काजी की गाड़ी को इतना मारा कि हाथ तक जख्मी करवा बैठा। काजी फाइज ईसा ने इस मुल्क का इंसाफ जिन लोगों के लिए बेचा था उन्होंने अगले ही दिन इसको निकाल दिया। अफसोस तो इस औरत के लिए होता है जो काजी के साथ बैठी है। शायद काजी की बेटी है जो पहले भी लानतें सुन चुकी है। लेकिन अगर सरीना ईसा है तो फिर हक बजानिब है, क्योंकि सरीना के जरिए ही तो नवाज शरीफ से बातचीत होती थी। लंदन प्लान में शामिल ना होता तो आज लंदन में जलील भी ना हो रहा होता। हमने सुना था कि लोग बड़ी बड़ी गाड़ियों में बैठकर गर्दन लंबी कर लेते हैं ताकि आने जाने वाले इनको देखें कौन जा रहा है, और लानत काजी ने अपनी गर्दन अपनी टांगों के दरमियान घुसाई हुई है। लोग इसे देख न सकें। आप इस वीडियो में बखूबी देख सकते हैं
جب لوگ ان پر لعنتیں ڈال رہے ہیں۔ اگر یہ شخص انصاف کا سرعام گلا نہ گھونٹتا تو آج یہ منہ نہ چھپاتا، جبکہ جسٹس منصور علی شاہ کو سعودیہ میں خوب عزت مل رہی ہے۔ قاضی نے صرف اپنا ہی نہیں پوری عدلیہ کا سر جھکایا ہے۔ کیمروں کو دیکھ کر قاضی صاحب کو اپنا منہ نہیں چھپانا چاہیے تھا اور نہ ہی سر جھکانا چاہیے تھا، اگر وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے اپنے ضمیر، آئین اور قانون کے مطابق فیصلے دیے ہیں۔ جب کرتوت اچھے کیے ہوں تو ایسے منہ نیچے اپنے ہی چڈوں میں گھسا کر چھپانے کی ضرورت پیش نہیں آتی۔ اب تجھے احساس ہوگا کہ تو نے ایک معصوم بیکری والے کے خاندان کے ساتھ کیا کیا تھا۔ یہ تمہارا وہ انعام ہے جو ظلم و ستم تم نے ہمارے ملک میں کیے ہیں۔ یہ وہی فرعون ہے جس نے بیکری ملازم اور اس کے خاندان کو غائب کروا دیا تھا اور اس لڑکے پر تشدد بھی کروایا گیا تھا صرف اپنی انا کو تسکین دینے کے لیے۔ یہ وہی فرعون ہے جس نے مستضعفین کو اٹھوا کر اسے دوبارہ بولنے اور سوچنے سے محروم کر دیا تھا اور اس پر بدترین غیر انسانی تشدد کروایا گیا تھا۔ اس پر تبصرہ کرتے ہوئے جمیل فاروقی کا کہنا تھا، کوئی ایک کام سر اٹھا کے اور سینہ چوڑا کر کے چلنے والا کیا ہوتا تو سر جھکا کے چوروں کی طرح نہ بھاگنا پڑتا۔ عرض کیا ہے قاضی لندن میں بھی ڈونٹ کھاتا پھر رہا ہے۔ ملیح ہاشمی نے موصوف کی ویڈیو پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا، کل تک سپریم کورٹ میں رعونت سے دوسرے ججز اور عوام کی تذلیل کرنے والے، آئین اور عدل کو روند کر گندی سیاست کھیلنے والے آج منہ چھپاتے پھر رہے ہیں، عوام سے چھپ رہے ہیں، جبکہ جس کا حق چھینا گیا وہ اللہ کے گھر کی سیر کر رہا ہے اور لوگ اس کے ساتھ فخر سے تصویریں کھنچوا رہے ہیں۔ جیسے ہی قاضی فائز عیسیٰ صاحب میٹنگ اٹینڈ کرنے کے بعد باہر نکلے تو باہر موجود اوورسیز پاکستانیوں نے قاضی فائز عیسیٰ کی گاڑی کو گھیر لیا اور لعنت لعنت کی صدائیں بلند کرنا شروع کر دیں۔ پوچھنا یہ تھا قاضی سے کہ چس آ رہی ہے کہ نہیں، اور دوسرا کیا یہ گاڑی سفارت خانے کی تھی؟ قاضی فراڈ عیسیٰ گاڑی کا شیشہ نیچے کر اور بول آرڈر آرڈر، توہین عدالت لگا ان پر، انہیں غائب کروا دو۔ پاکستان میں 4 دن پہلے تک خود کو خدا سمجھنے والا آج منہ چھپاتا پھر رہا ہے۔ ابھی رات تو قاضی فراڈ عیسیٰ گاڑی میں بیٹھ کر فرار ہو گیا۔ قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے نوجوان بہت غصے میں ہیں۔ قاضی کی اصلیت یہ ہے کہ قاضی ڈالر پر بکتا ہے۔ یہ بغیرت قاضی ہے جو اپنے لوگوں کا سامنا بھی نہیں کر سکتا۔ نوجوان فل تپے ہوئے ہیں۔ قاضی فراڈ عیسیٰ کا استقبال کرتے ہوئے زلفی بخاری کا کہنا تھا، قاضی فراڈ عیسیٰ اپنی اولاد کے سامنے ذلت کی بلندیوں کو چھوتے ہوئے، دنیا کا سب سے بدقسمت اور ذلیل ترین شخص وہ ہوتا ہے جو اپنی اولاد کے سامنے نظریں اور سر اٹھا کر نہ چل سکے۔ زلفی بخاری کا مزید کہنا تھا، ہماری عدلیہ اور نظام انصاف کے ساتھ جو ظلم قاضی فائز عیسیٰ نے کیا ہے وہ کسی اور نے نہیں کیا۔ اگر ہم احتجاج نہ کریں تو یہ ہمارے آئین اور عدلیہ کے ساتھ وہی کریں گے جو پچھلے ہفتے انہوں نے کیا ہے۔ آپ پاکستان کے کسی بھی وکیل یا جج سے پوچھیں گے تو وہ آپ کو بتائے گا کہ یہ موصوف کتنے بے شرم اور بغیرت ہیں۔ اس نے ہمارے آئین پر حملہ کروا کر ہماری عدلیہ کو تباہ کیا ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ پہلے دن سے ہی عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کا مخالف تھا۔ لندن میں قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف نعرے لگانے والوں کے شناختی کارڈ بلاک اور پاسپورٹ منسوخ کرنے کا فیصلہ۔ محسن نقوی نے نادرہ کو شناخت کے لیے فوری اقدامات کرنے کا حکم دے دیا ہے اور کہا ہے کہ پاکستانی ہائی کمشنر کی کار پر حملہ ہوا ہے، خاموش نہیں بیٹھیں گے۔ چلو یہ بھی واضح ہو گیا کہ لندن میں قاضی فائز عیسیٰ کو ساری سہولت کاری پاکستان کا سفارت خانہ کر رہا ہے۔